All right, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. पाकिस्तान डायरी में मैं अमूमन पाकिस्तान के बारे में मैं भी अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ एज एन इंडिविजुअल, एज ए पाकिस्तानी। तो आज भी मैं चाहूँगा कि मैं कुछ अपने ख़यालात का इजहार कर लूँ। तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, बात कुछ इस तरह से है कि मैं अपने विलेजेस के ऊपर देख रहा हूँ कि वहाँ पे जो तालीमी निज़ाम है ना, वो आज तक, अभी शायद कुछ हो मुमकिन, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एजुकेशन के ऊपर कोई खातिर ख्वाह काम नहीं किया। हमें बचपन से ही अपने ही घर को तालीम के लिए छोड़ना, फिर बहुत सारे चैलेंजेस फेस करना, ठीक है, बल्कि आज भी ये कायम दायम है। हमारे जैसे मैं बता दूंगा, जीबी से लोग माइग्रेट करते हैं टू द मेन सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान और अपनी पढ़ाई को स्ट्रगल करते हैं। तो यहाँ बात जो हो रही है वो हो रही है गुर्बत की और अमीरों की। तो पाकिस्तान में अमीर कौन कौन है? फॉर इंस्टेंस, पाकिस्तान में जो रिचेस्ट फैमिलीज़ है ना, वो प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, जितने भी जो भी पार्टी है उस गवर्नमेंट का, वो आपके कानूनी इदारे, कानून नाफिज करने वाला इदारे, लॉ एंड इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, सिक्योरिटी एजेंसीज़, और इसमें भी जो हाई प्रोफाइल्स हैं, और टॉप के बिजनेसमैन, राइट। और फिर वो लोग जो स्ट्रगल करके अपनी एफर्ट्स के ऊपर, अपनी एजुकेशन से, और वो आगे किसी भी डेजिग्नेशन पे वो पहुँचे हुए हैं, जो कि ग्रास शूटर्स है, वो पैराशूटर्स नहीं हैं। लेकिन मेरा सवाल यहाँ ये है कि गरीबों के लिए क्या है? गरीबों का भी कोई मिनिस्टर होना चाहिए, पुअर मिनिस्टर, मिनिस्ट्री ऑफ पुअर्स, ताकि वो आज भी जो लोग फिस रहे हैं, जिनका कोई पुरसान हाल नहीं है, वो भी इक्वली पाकिस्तानी है, दे आर इक्वली सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान। हजूर सल्लम, मेरे ख्याल से हमारे कोई भी सिपह सालार, वो हम सिर्फ अपने पाकिस्तान को बचाने में नाकाम हैं या मुश्किल से उसको बचा रहे हैं। आप थोड़ा और जगह ले लो ना, आप बहुत दिलेर है, नडर है, तो अपना कश्मीर को ले लो, और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो तो और थोड़ा सा दूसरे एरिया के कुछ एरियाज़ को पे काबिज जमाओ, उनको इस्लाम की तरफ कन्वर्ट कर दो। लेकिन उससे भी पहले आप अपने मुल्क के अंदर जो गरीब आवाम है, उनके इल्म के लिए एटलीस्ट, उनके सेहत के लिए एटलीस्ट, उनके सोशल प्रॉब्लम्स को एटलीस्ट सुनने समझने के लिए एक मिनिस्टर का होना ज़रूरी है, जो हर वक्त एक सेट स्टैंडर्ड के हिसाब से पार्लियामेंट के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ गरीबों का मिनिस्टर हो, जो गरीबों की तरफ जाएं, उनको इन्वेस्टिगेट करे, क्या क्या इश्यूज़ है, उन चैलेंजेस को लाएं, उसके ऊपर पार्लियामेंट के ऊपर दूसरे जो भी आपकी रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, वहाँ उस प्रॉब्लम्स को उजागर कर लें। ये नहीं कि हर दफ़ा आप लोग एक दूसरे के ऊपर लान तान मारते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे नथिंग इज़ गोइंग टू बी हैपन। ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का मंशा नहीं हो सकता। इट कुड नॉट बी द मैंडेट ऑफ पाकिस्तान। दैट्स वाई आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट टू द पुअर फैमिलीज, कम आउट, punch, slap these ministers, these so-called whatever law enforcement जहाँ भी वो है, they are not taking care of the poor. You must punch them. You have the right, you have the authority to kick them. कब तक बचते रहेंगे? अल्लाह ताला की लाठी तो है ना ऊपर। तो लिहाजा मेरी बिल्कुल आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आम आदमी का भी ख्याल रखा जाए। आम आदमी भी इंसान ही है, उसको परवरिश मिलेगी, उसको तरबियत मिलेगी,
اس کی اکنامک ایشوز کو، چیلنجز کو آپ سمجھیں گے، ان کی بیسک نیسیسٹیز کو گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی، تو وہ عام آدمی، غریب آدمی بہت اچھا ہوگا. اس کو اللہ تعالیٰ نے جو ٹیلنٹ دی ہے اس کو پالش کرنے کے لیے ہی نیڈز دا سپورٹ. بہت سارے ایسے این جی اوز ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر علم کے خاطر، صحت کے خاطر، آپ کی اسلامک جو انفراسٹرکچر ہے اس کو مینٹین رکھنے کے لیے کہیں این جی اوز ہے. آئی ڈونٹ لائک ٹو گیو دا نیمز. وہ کام کر رہے ہیں، بڑھ چڑھ کر کام کر رہے ہیں، لیکن دا سو کالڈ پاکستانی گورنمنٹ جو کہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہلاتا ہے، کچھ نہیں کرتا ہے. آج تک کسی مولوی نے بھی کچھ نہیں کیا ہے سوائے تقریر کرنے کے، میری طرح جیسے میں یہاں کر رہا ہوں، اور کوئی ایکشن نہیں کیا ہے. دیر از نو ایکشن کہ اسلامک ہسٹری کیا ہے، اسلامک کلچر کیا ہے، اسلامک جو بلڈنگز ہے وہ ان کو کیسے پریزرو کرنا ہے، سویلائزیشن کیسی تھی، لوگ اس زمانے میں کیسے تھے، حضور کا ایکچول میسج کیا تھا، اور وہ اوتھنٹیکیشنز کیا تھی، آبادی کے اوپر انہوں نے ذکر کی تھی، گارڈنز بنانے پہ زور دیا تھا. تو یہ کدھر ہیں یہ سارے؟ وٹ دا ہیل آر؟ بڑے مشکل سے کچھ پارکس بنائے ہیں. آپ کچھ ایسے پارکس بناؤ جہاں گارڈنز بناؤ جہاں پہ فروٹس لگا لو. دوسری چیز یہ میں بار بار بھی کہہ رہا ہوں، انوائرمنٹ کو بچانے کے لیے بات کرو، میڈیکل کے اوپر اسلامک ریسرچ بناؤ، تو تب میں مان جاؤں. لیکن آپ اس بات کو ضرور سمجھے، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دس. میں بہت زیادہ پھر آئی ول ڈیوائڈ مائی سیلف ٹو اندر سائڈ، دیٹس وائی. تو ہم نے اسلامک کنسیپٹ جو ہے نا، سوسائٹی کے کانسیپٹ، اس کے اندر فروٹس بھی ہے، گارڈن کا ذکر قرآن شریف میں ہے، پیراڈائز کا ذکر ہے. تو وہ جو پیراڈائز ہے، گارڈن ہے، اس کے اندر جو فروٹس کی بات ہوئی ہے، تو وہ ایک ایگزامپل ہے. وہ آپ کو ایز اے ہیومن بینگ یہاں بھی امپلیمنٹ کرنا ہے. مسجد کے باہر لگا لیں فروٹس. یہ میں کوئی مذاق، آئی ایم ناٹ جوکنگ اٹ، جسٹ ڈو اٹ. جو آپ کی اسلامک تھیولوجی ہے، جو اسلامک نظریاتی کاؤنسل ہے، تو آپ لوگ یہ چیزیں امپلیمنٹ کریں. ٹھیک ہے، ریڈی لگا لیتے ہیں آپ مسجد میں، ریڈیز تو لگا لیتے ہیں، لیکن جس کے اوپر فروٹ ہوتا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ آپ درخت لگا لیں وہاں پہ، اور مزید جگہ لے لیں اور وہاں درخت لگا لیں. اس درخت میں جو فروٹ لگیں گے وہ اتار کے آپ غریبوں کو بانٹیں. یس، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسجد کے باہر کچھ غریب جو بھی مائیں ہیں بیٹھتی ہیں، بھکاری بیٹھتے ہیں، تو ان کو بھی آپ فروٹ دے دیں. یس، ان کے لیے وہاں کوئی ریڈی لگا لے کہ آپ یہاں سے پیسے کمائیں اور خود اپنا آپ کو ڈیولپ کر لیں. یس، اللہ اکبر، الحمدللہ، اچھی بات ہے، مگر اللہ اکبر کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے اوپر جو ڈیوٹیز ڈالی ہے وہ تو ہم نے نبھانا ہے نا. ہر چیز اللہ سے مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل بھی دی ہے، ہاتھ بھی دی ہے، پیر بھی دی ہیں، آنکھ سب دیا ہے، تو وہ سٹینڈرڈز بھی مینٹین کرنا ہے. مسجد کے پاس سے وہ جو سیوریج لائن جا رہی ہے اس کو کور بھی کرنا ہے. اس کے اندر ہمیں کچھ پھینکنے سے منع بھی کیا گیا ہے. سو تھینک یو ویری مچ.